लगता है। कुर्राहे अरब पर खड़े होकर उंगली का इशारा फरमाते तो डूबा हुआ सूरज मंजिल से पलट आता है। उस रसूल की बारगाह में खिराज अकीदत पेश करें जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान पाक के अंदर कहीं मुदस्सिर फरमाया तो कहीं ताहा व यासीन फरमाया और कहीं बशीर व नज़ीर फरमाया। उस रसूल की बारगाह में अपनी गुलामी का सबूत पेश करते हुए पढ़िए बाबा से बुलंद दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद मादनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम सलातु व सलामन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नालाने अक़दस के सदक़े में पहले मर्तबा यहाँ आने का शर्फ हासिल हुआ और काबिल मुबारकबाद हैं वो हजरात जिन्होंने इस महफिल को सजाया और इसमें हिस्सा लिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें कामयाब फरमाए और इस मदरसे को जो है दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए और यहाँ से आलिमीन रब्बानियीन हाफिज़ीन की जमातों को पैदा फरमाए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज की ये मुबारक महफिल आप हजरात के अक्ल व शऊर, जुबानो बयां, दिल, जिस्म, जानो रूह और ईमानो अकीदा की अंगड़ाइयों के महराबे हरम के नीचे मुस्कुरा रही है। परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है कि ये नमाज मोहब्बत जो है बहुस्न खूबी तकमील की सरहदों तक पहुँचे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कुछ दुआइया जुमले हो जाएं हुजूर गौसे आजम की शान की सरकार की बारगाह में। गौसे आजम बमने बे सरो सामा मददे, किबलाई दी मददे, काबा इमा मददे, तू कुव्वत दे, मैं तन्हा काम बिसियार, बदन कमजोर, दिल काहिल है या गोस और ना हो मायूस, रख हक पे नजर, तकमील अकीदत गौस से कर, है कुदरत अब्दुल कादिर में हर नाकिस को कामिल कर दे और बगिरदाबे बला उफ्तादा कश्ती, ज़ईफाने शकिस्ता रातु पुश्ती, बहक्के ख्वाजा उस्मान हारूनी, मदद कुन या मोइनुद्दीन चिश्ती। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, शायर क्या कहता है कि मरीज़े इश्क को खाके शिफा तकसीम करता है, मरीज़े इश्क को खाके शिफा तकसीम करता है और मदीना मेरे आका का दवा तकसीम करता है और मदीना मेरे आका का दवा तकसीम करता है और खजाना इश्क का आता है मदीने से भारत में और बरेलवार से मेरा अहमद रजा तकसीम करता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, और क्या फरमाता है शायर कि मैं तो क्या कोई कलमकार नहीं लिख सकता, मिदहते शहे अबरार नहीं लिख सकता, तुम भी अगर लिखना चाहो तो लिखे नाते शाह, वरना कोई मेरे सरकार नहीं लिख सकता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हम सब मजहब इस्लाम के मानने वाले हैं। हमारा ये अजीम मजहब आफाकी खुदा ताला का पसंदीदा मजहब है। इस्लाम एक ऐसा मजहब है जिसमें दीनी, दुनियावी, समाजी, मुआशी तमाम मसाइल का हल मौजूद है। ये मजहब जिंदगी के हर मोड़ पर हमारी रहबरी और रहनुमाई करता हुआ नजर आता है। इस मजहब का मकसद इंसानी मुआशरे की इस्लाह और बंदे को खुदा तक पहुंचाना है, दीनी दुनियावी कामयाबी कामरानी की राहों पर चलाना है। इस्लाम का मकसद इंसानों के दिलों से हवा हवस के गर्दो गुबार को दूर करना है। इस्लाम का मंशा इंसानों को झूठ, ग़ीबत जैसी मुल्हिक बीमारियों से बचाना है। इस्लाम का मकसद इंसानों को आला सोसाइटी अता करना है। इस्लाम अपने मानने वालों की जिंदगी में कभी शुनी अफ़आल देखना नहीं चाहता। इस्लाम ये चाहता है कि हर कोई अमन के साथ अपनी जिंदगी को बसर करे और मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अस्वाए हुस्ना को अपनी जिंदगी के अंदर उतार ले। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इस्लाम ने अपने मानने वालों को जो निज़ाम है जिंदगी अता किया है, जो कानून हयात दिया है, वो ऐसा आफाकी निज़ाम है, ऐसा आफाकी कानून है जो महद से लेकर लहद तक, रोज़े आफरीनत से सुबह क़यामत तक फर्जंदाने इस्लाम की रहबरी और रहनुमाई करता हुआ नजर आता है।
میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اگر تم میرے ساتھ 6 چیزوں کا وعدہ کرو تو میں تمہارے لیے جنت کا ضامن ہوں۔ جب تم میں سے کوئی بات کرے تو جھوٹ نہ بولے، جب تجھے امین بنایا جائے تو خیانت نہ کرے، اپنی نگاہوں کو نیچی رکھے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، آج اگر ہم معاشرے کا جائزہ لیں تو ہمارا معاشرہ مغربی تہذیب کے دلدل میں اتنا آگے نکل چکا ہے کہ چاہ کر کے بھی ہمارا نوجوان اس سے پیچھے نہیں آ سکتا۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارا نوجوان مغربی تہذیب کے کلچر میں کیوں پھنسا جا رہا ہے؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، اگر آپ دیکھیں تو صحیح، آج ہم مغربی آج ہمارا اصلاح معاشرہ شدید اخلاقی انحطاط میں پایا جا رہا ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ آج ہمارے لوگوں کے اندر جھوٹ اور حلال، غیبت جیسی مہلک بیماریاں جو ہے، ان چیزوں کو انسان نے سوچنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ آخر آپ وجہ کیا ہے؟ ہمیں توجہ اس چیز میں دینی ہے کہ آخر ہمارے معاشرہ کے بگاڑ کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ہمارا معاشرہ بگڑ رہا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ کیا ہم نے کبھی اپنے اندر جھانکا؟ کیا ہم نے کبھی اپنے اندر جھانکا؟ کیا ہم اپنے معاشرے کے اندر اپنے معاشرے کے اندر غور و فکر کر رہے ہیں؟ کیا ہم اچھے طریقے سے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں کیا نہیں؟ کیا ہم اپنے نفس کا محاسبہ کر رہے ہیں کہ نہیں؟ اگر نہیں تو پھر کیوں؟ کیا ہم اپنے اولاد اور اپنے عزیز و اقارب کی اصلاح کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں؟ حضرات، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس میں ہر مذہب کے لیے رہنمائی موجود ہے۔ آج صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اسلام سے رہنمائی حاصل کے لیے آمادہ ہو جائیں، ہم اپنا حقیقی تعلق اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جوڑ دیں۔ آج اگر ہم اپنی تمام خواہشات اللہ اور اس کے رسول پر قربان کر ڈالیں تو یقیناً ہمارا معاشرہ سنورتا ہوا نظر آئے گا، ہمارے معاشرے کے اندر 4 چاند لگتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، پھر سوال یہ ہوتا ہے آج ہمارا معاشرہ اتنا ڈگڈیو کیوں ہے؟ ہمارے گھروں میں غیر اسلامی ماحول کیوں ہے؟ ہمارا خاندان جو ہے بکھرا ہوا کیوں نظر آتا ہے؟ اس کی وجہ اور صرف یہی ہے کہ آج ہم نے اسلام سے دوری کر لی ہے۔ آج اگر ہم لوگ اسلام کو اپنا لے، اس کے قریب ہو جائے، اسے فالو کر لے، آج حضرت دیکھیں، آج ہمارا نوجوان کبھی کسی فلم ایکٹر کو فالو کر رہا ہے، وہ زیادہ سے زیادہ اس میں کامیاب ہو سکتا ہے مگر دینی معاملے میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ دینی معاملے میں کامیاب ہونے کے لیے ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہی بتایا ہے کہ ایسی شخصیت کو فالو کرو جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ ہمارے نبی کی تصویر ایسی ہے، ان کے اسوائے حسنہ کو آپ اپنا لو۔ یہی سی بات ہے، ہمارے نبی سے بہتر کوئی تمہارے سامنے اچھی تصویر نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ نبی کی سنتوں کو اپنا لو، نبی کی باتوں کو اپنا لو، میرے نبی نے جو بتایا تھا اسے مان لو، تو یقیناً ہمارا معاشرہ سنورتا نظر آئے گا، ہمارے معاشرے کے اندر 4 چاند لگتے ہوئے نظر آئیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرات، لقد کان لکم رسول فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرے نبی کی زندگی سے بہتر ہمارے پاس کوئی اور زندگی نہیں ہے۔ اسی لیے آج اگر ضرورت ہے معاشرے میں تبدیلی پیدا کرنے کی ہے، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جتنے بھی انبیاء اکرام پہلے تشریف لائے گئے ان سب کو بھی جو ہے تبلیغ کا حکم دیا گیا، اپنے خاندان کی تبلیغ کا حکم دیا گیا۔ پھر اس کے بعد جب ہمارے آقا مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا دار گادی میں تشریف لائے، آپ کو نبوت سے سرفراز کرنے کے بعد اگر کوئی پہلا تبلیغی حکم دیا گیا، وہ کیا دیا گیا؟ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، کہ اپنے رشتہ داروں کی اصلاح کرو۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، اسی حکم کی تعمیل کے لیے میرے آقا نے اپنے تمام خاندان والوں کو ایک دسترخوان میں اکٹھا کیا اور پھر کیا خطبہ ارشاد فرمایا؟ اے بنی ہاشم، میں تمہارے معاملات میں سے کسی کا حامی نہیں ہوں، میں تمہارے پاس ایک ایسی چیز لے کر آیا ہوں، قسم خدا کی
کہ مجھے عرب میں کوئی ایسا جوان نظر نہیں آیا جو اپنی قوم کے پاس اس سے بہتر چیز لے کے گیا ہو. کیا فرماتے ہیں؟ اے میری حاشی، میں تمہارے پاس دین اور دنیا کی بھلائی لے کر کے آیا ہوں، اور بھلائی لے کر کے آیا ہوں. تم میں سے کون ہے جو ان معاملات میں میرا ساتھ دے گا؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، پھر دوسری آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کو خطاب کے ذریعے تنبیہ فرمائی. وہ کیا فرمائی؟ خو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو دوزخ کے آگ سے بچاؤ، اور دوزخ کے عذاب سے بچاؤ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے حضرات، جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ نبی میں حاضر ہوئے ہیں. عرض کرنے کے بعد عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اپنے آپ کو آگ سے بچایا جائے یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، مگر اپنے خاندان کو، اپنے اہل عیال کو آگ سے کس طرح بچایا جائے؟ تب اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تھا اپنے اولاد کو، اپنے خاندان کو آگ سے اس طرح بچایا جائے کہ وہ اپنے آپ کی اصلاح کرے، کہ اللہ اور اس رسول نے جن کاموں کا حکم دیا ہے انہیں خود بھی عمل کرے، اور اپنے گھر والوں کو بھی کرنے کا حکم دے، اور جن چیزوں سے منع کیا ہے ان سے خود بھی رک جائے، اور اپنے اہل و عیال کو بھی رکنے کے لیے کہا جائے. اور اگر یقیناً ایسا ہو جائے گا تو ہمارے معاشرے کے اندر چار چاند لگتے ہوئے نظر آ جائیں گے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج آپ اخباریں اٹھا کر کے دیکھ لو، آج ہم کے دور میں اگر ہمارا نوجوان جو ہے مغربی کلچر میں اتنے آگے نکل چکا ہے کہ وہ چاہ کر بھی پیچھے نہیں آ سکتا. آج اگر سب سے پہلے کوئی فیشن لانچ ہوتا ہے، اگر صاحب اسے کوئی اپناتا ہے تو سب سے پہلے ایک مسلمان اپناتا ہے کہ ہمارے سامنے نبی کی زندگی نہیں تھی، کہ ہمارے سامنے صحابہ کی زندگی نہیں تھی، کہ ہمارے سامنے ہمارے اکابر کی زندگی نہیں تھی، ہمارے صحابہ نے کتنی پریشانیاں جھیلی ہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کربلا کے منظر کو یاد کر لو. امام حسین نے اپنا سارا کا سارا گھرانہ لٹا دیا. وہ کس لیے لٹایا تھا؟ وہ اس لیے لٹایا تھا کہ آج ہم امن کے ساتھ رہ سکے. آج اگر 2 وقت کی روٹی ہمیں نصیب ہوئی ہے یہ ان بزرگ اکابروں کا صدقہ ہے. اسی لیے ہمارے لیے ضروری ہے ان دنیاوی خواہشات کو چھوڑ دو، اللہ اس کے رسول کی سنتوں کو اپنا لو، تاکہ تمہاری دنیا بھی کامیاب ہو جائے اور تمہاری آخرت بھی کامیاب ہو جائے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، معاشرے کو کامیاب بنانا ہے، اپنی معاشرے کو عروج عطا کرنا ہے. ایک بہت بڑی وجہ ہمیں نظر آتی ہے کہ ماں باپ کہتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کو بہت سمجھاتے ہیں، اس پر ہماری واضح و نصیحت کا کچھ اثر ہی نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں تو نے کبھی سوز دل کے ساتھ اسے سمجھایا ہی نہیں. اگر تیرا بچہ بیمار ہو جائے یا تیرا بچہ یہ کہے کہ میں 3 منزلہ چھت سے چھلانگ لگانے والا ہوں، اس وقت تیرے دل میں کتنی تڑپ محسوس ہوگی. تو نہ جانے اپنے بچوں کو بچانے کے لیے کن کن مشکل ترین مراحل سے گزرے گا یا نہیں گزرے گا، کتنے مشکل ترین مراحل سے گزر جائے گا. ہم کہتے ہیں پھر تم یہ صرف یہی دعا کرو گے اے اللہ کب وقت آئے میں اپنے بیٹے کو صحت و عافیت کے ساتھ دیکھوں. اگر اتنی ہی تڑپ سے اگر تو نے اپنے بیٹے کی تربیت کی ہوتی تو آج تیرا بیٹا دنیاوی خواہشات کے پیچھے نہ گھومتا، دنیاوی فرنگیوں کے پیچھے نہ گھومتا. آج تیرا بیٹا مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کے ترانے گایا ہوتا. سرکار مجھے بتاؤ کہ جب تیرے بیٹا بیمار ہو جائے اس وقت تیرا دل کتنی تکلیف میں ہوتا ہے، تیرا دل کتنا تڑپتا ہے. مگر جب تیرا بیٹا گناہوں کی چکی میں پس رہا ہوتا ہے صاحب، اس وقت تمہارا دل کہاں جاتا ہے، اس وقت تمہاری تکلیف کہاں جاتی ہے، اس وقت تم کہاں کھوئے رہتے ہو. ہم کہتے ہیں کہ تم نے کبھی ایسا کیا ہی نہیں. اس آیت مبارکہ جو میں نے ابھی پڑھی ہے اس کے تحت مفکرین اسلام کیا فرماتے ہیں، فقہاء اکرام فرماتے ہیں یہ آیت ہر انسان پر ایک فرض عائد کرتی ہے. وہ فرض کیا ہے کہ انسان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی بیوی کو، اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرے اور انہیں حلال اور حرام کے جو فرائض ہیں ان کے مسائل جو ہیں انہیں سکھائے. اسی لیے
हमारे लिए जरूरी है कि हम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी को अपने लिए बेहतरीन नमूना अमल बना ले, ऐसी सोसाइटी को अपनाए, ऐसी शख्सियत को फॉलो करे जिसकी वजह से हमारी दुनिया भी कामयाब हो जाए, हमारी आखिरत भी कामयाब हो जाए। इसके में अल्लाह के रसूल तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो। अगर किसी ने मेरे नबी की इत्तबा की है, यकीनन उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे प्यार करेगा, उससे मोहब्बत करेगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अपने मुआशरे में तब्दीली लाने का दो बुनियादी असूलों में से एक असूल ये भी है कि इंसान कौम को जिस चीज का हुक्म दे पहले उसे अपने अंदर अमली पैरा पहनाए। वो किस लिए? क्योंकि आप तारीख खुदा के देख लो, मेरे नबी की जिंदगी देखो, अल्लाह के नबी ने क्या इरशाद फरमाया, इन्नल किज़्ब फुजूरुन व इन्नल फुजूर यहदी इलन नार। झूठ फिस्को फुजूर है, फिस्को फुजूर दोज़ख की तरफ ले जाने वाला अमल है। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इज़ा कज़बल अब्दु तबाअत अन्हु मलकु मीलन मिन नतनिन मा जाअ बिही। जब कोई शख्स झूठ बोलता है तो उसकी बदबू से फरिश्ता 1 मील दूर चला जाता है। फिर गीबत के ताल्लुक से क्या फरमाया, शिरारु इबादिल्लाहिल मशाऊन बिन नमीमती अल मुफर्रिकून बैनल अहिब्बती। खुदाई ताला के बदतरीन बंदे वो हैं जो लोगों के दरमियान चुगली खाते फिरते हैं, दोस्तों के दरमियान जुदाई की पैदा करते हैं। इन्ना साहिबल गीबती ला युगफरु लहू हत्ता यगफिरहा लहू साहिबु। गीबत करने वाले को मेरा रब कभी माफ नहीं फरमाता जब तक कि वो उस शख्स से माफी ना मांग ले जिसकी गीबत की है। उठाओ तारीख, मेरे नबी की जिंदगी देखो, मेरे नबी ने जिस चीज का हुक्म दिया है उसे अपना जमली जामा पहले पहनाया है। इसीलिए मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अगर माशरे को पाकीज़ा बनाना है तो हमारे अंदर झूठ जैसी बीमारी नहीं होनी चाहिए, गीबत जैसी बीमारी नहीं होनी चाहिए, बुग़्ज़ कीना जैसी बीमारी नहीं होनी चाहिए, हसद जैसी बीमारी नहीं होनी चाहिए। हसद के ताल्लुक से सुने, हसद के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया है, इय्याकुम वल हसदा फ़इन्नल हसदा याकुलुन नातिल हसबा। हसद से अपने आप को बचाओ, इसलिए कि हसद जो है नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग लकड़ी को खाती है। और गुस्से से भी अपने आप को बचाओ। गुस्से के ताल्लुक से क्या फरमाया, अल गज़बु ला युफ़सिदुल ईमान कमा युफ़सिदु सिब्रुल असला। गुस्सा ईमान को ऐसा बर्बाद कर देता है जिस तरह एलवा शहद को बर्बाद कर देता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मैं तुम्हें किसी चीज से मना नहीं कर रहा हूँ। मैं अपने नौजवानों से सिर्फ इतना कहता हूँ, तुम 2000 की जगह 4000 का जोड़ा पहनो। और मेरा रब जमील है, वो जमाल को पसंद फरमाता है। मगर इस्लामी तहजीब व तमद्दुन को अपना लो, मेरे नबी की सुन्नतों को अपना लो, मेरे नबी की सीरत को अपना लो। एक सूफी बुजुर्ग फरमाते हैं, अगर मुआशरे को तब्दील करना है, मुआशरे को कामयाब करना है तो उसके लिए जरूरी है अपने नौजवानों के हाथों में किताबें पकड़वा दो। अगर तुम्हारा नौजवान किताबें पढ़ेगा, बुजुर्गों की तारीख पढ़ेगा तो उसे यकीनन पता चलेगा हमें सोसाइटी में किस तरह जिंदगी गुजारनी है, हमने अपने वालिदैन से किस तरह पेश आना है, हमने अपने बड़ों के साथ किस तरह पेश आना है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज सिर्फ ज़रूरत है मुआशरे को तब्दील करने के लिए, क्योंकि हमारा मुआशरा मगरिबी तहजीब में बहुत आगे निकल चुका है। मगरिबी तहजीब के दिलदादा मत बनो खुदा के लिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज आप देखें, आज मुआशरा हमारा इतना आगे निकल चुका है कि आज वो उलमा इकराम पर उलमा इकराम को जबर तशद्दुद का निशाना बना रहा है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आखिर इसकी वजह क्या है? वजह सिर्फ ये है दीन से दूरी। उलमा इकराम करते क्या है, उनका मकसद क्या है? उलमा इकराम का मकसद है वमा अलैना इल्लल बलाग, अवाम तक अपनी बात को पहुंचाना, आगे अवाम का काम है। आज हम मुआशरे को देखें, सबसे ज्यादा आज के दौर में अगर जरूरी है कि हमारे मुआशरे में हम अपनी शादियों का जायजा लें, ढोल बाजे डीजे जैसी मुल्क बीमारी जो है हमारे मुआशरे में इस तरह परवान चढ़ रही है, सबसे पहले इसको रोका जाए। मेरे अकाली
अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आखिर क्या ये हमारा माशरा था? क्या ये हमारी नबी की जिंदगी थी? क्या ये मैं हमारे साहबा की जिंदगी थी? क्या ये हमारे अकाबिरों की जिंदगी थी? आखिर ऐसा क्यों है मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों? ये ढोल जो तुम लगाते हो ये ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्त को खुश करने के लिए, अपने भाई को खुश करने के लिए, अपने पड़ोसी को खुश करने के लिए, मगर याद रख कब्र में ना तुझे तेरा बेटा काम आएगा, ना तुझे तेरा दोस्त काम आएगा, ना तुझे तेरा कोई अकाबिर काम आएगा। इसीलिए कहता हूँ मेरे प्यारे, मेरे नबी की जिंदगी आपको अपना लो, इन वाहियात को छोड़ दो, इन वाहियात को छोड़ दो। इन वाहियात पर अगर हमारे उलमा मना करते हैं तो फिर उन्हें दबरो तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मुझे बताओ अगर ये चीज हमारे अंदर रहेगी, अगर हम उलमा को जबरो तशद्दुद का निशाना बनाओगे, मैंने तो बुजुर्गों से सुना है अगर उलमा इकराम को जबरो तशद्दुद का निशाना बनाया जाए तो उसकी 7 नस्लों तक कोई आलिम दीन ही पैदा नहीं होता है। इसीलिए हमारे लिए जरूरी है कि इन चीजों को दूर किया जाए, मेरे नबी की सीरत को अपना लिया जाए, मेरे नबी की जिंदगी को अपने अंदर बसा लिया जाए। अगर मेरी नबी की जिंदगी हमारे अंदर आ गई, हमारा मुआशरा कामयाब हो जाएगा, हमारी सोसाइटी कामयाब हो जाएगी, हमारा मुआशरे का हर फर्द कामयाब हो जाएगा। एक आखिरी बात सुन ले, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैहि मशवरे के तौर पर एक बात देकर चले गए कि अगर मुआशरे को कामयाब बनाना है तो हर घर में जो सरबराह है उसे चाहिए कि अपने घर की, अपने घर में, अपने खानदान में, अपने अजीजों अकारिब में अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करे, उनके लिए उनको अच्छी तालीमात दे, ताकि जिसकी वजह से हमारा माशरा संभल सके। सरकार जनाब, अगर हमारे माशरे के अंदर से हजरत एक फर्द जो है इस्लामी माशरा को अपना ले, उससे जो है वो हमारा पूरा माशरा धीरे धीरे संवरता हुआ नजर आएगा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि बोलने से ज्यादा हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। माशाअल्लाह।